नाज़रीन, एक तरफ गिरफ्तारियां, दूसरी तरफ बेलें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी कंफ्यूज चल रही है कि आखिर हमें रिलीफ मिल रहा है या रिलीफ छीना जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो एक तरफ हुकूमत से पूछते हैं कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है या नहीं हो रही, तो वो कहते हैं बिल्कुल नहीं हो रही है। ये तो नतीजा है उस चीज का जो 9 मई को किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। लेकिन एक तरफ ये तो दूसरी तरफ अलीमा खान साहिबा कहती हैं जितनी सजाएं सुनानी है सुना दे। सुने जरा। कल मेरा जो बड़ा बेटा है शारिस खान, उनको पेश किया गया था और उनको 8 दिन के रिमांड पे लेके गए हैं। छोटा जो बेटा है शेरशाह खान, जिसको उन्होंने कल उठाया था, हमारे साथ अदालत आया था अपने भाई के केस के लिए। शेरशाह और शारिस इस वक्त दोनों पुलिस की कस्टडी में। उनका जुर्म ये है कि वो इमरान खान की फैमिली है। हम प्रेशर में नहीं आ रहे, ये एक जिद्दोजहद है और हम अपना हिस्सा डाल सकते हैं इमरान खान के साथ खड़े होके, क्योंकि वो पाकिस्तान के लिए खड़े हैं। आपने जितनी सजाएं सुनानी है सुना दें, हम तैयार हैं। दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह साहब ने बड़े क्लियरली कह दिया है कि ये जो हो रहा है इस सारे के वीडियो शवाहिद मौजूद है। ऐसा नहीं हो सकता कि किसी भी तरीके से कोई भी शख्स स्टेट के खिलाफ खड़ा हो और स्टेट के खिलाफ खड़े होने के बाद उसके साथ कुछ भी ना किया जाए। यानी हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि सादगी पे कौन ना मर जाए खुदा। लेकिन हैविंग सेड दैट, राना सनाउल्लाह साहब ने यह भी कह दिया कि डेडलॉक नहीं डायलॉग चलेगा। सुने जरा। फर्स्ट और सेकंड लेवल के जो पीटीआई की लीडरशिप थी, वही लोग ये कह रहे थे कि जी खान है तो पाकिस्तान है, खान को गिरफ्तार किया तो ये हमारी रेड लाइन है। घरों को आग लगी है, हमले हुए हैं, एयर बेस पे हमला हुआ है। सब लोगों की वीडियो जो है वो मौजूद है। सभी लोग जो थे पीटीआई के वर्कर थे। पीटीआई को चाहिए था इसको ओन करते, इसके ऊपर नदामत का या माजरत का जो है वो इजहार करते। मौजूदा हुकूमत ना किसी को बाईपास करेगी और ना ही किसी को बाईपास करने की इजाजत देगी। जो बात होगी इन पब्लिक होगी। जमहूरियत जो है वो डायलॉग से आगे बढ़ती है, डेडलॉग से आगे नहीं। क्योंकि राणा साहब ने बाईपास करने की बात भी की है, तो एक और चीज बाईपास करने की बात हो रही है, वो है फेडरल गवर्नमेंट को बाईपास करके सूबाई हुकूमतें अपने अपने तई सारे काम करने की कोशिश करें। एक तरफ कंपटीशन इस बात पे चल रहा है कि सियासत के अंदर कौन नंबर पॉइंट आगे बढ़ाएगा, कौन पॉइंट स्कोरिंग के अंदर आगे बढ़ेगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या हुकूमती साइड। लेकिन दूसरी तरफ एक और चीज का कंपटीशन भी होता हुआ नजर आ रहा है कि सीएम पंजाब, जापान, चीन और तुर्की का दौरा करती हैं, तो ऐसे कैसे हो सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पीटीआई के अपने लोग दूसरे मुमालिक का दौरा ना करें। इससे पहले पीटीआई का एक वफद जापान भी जा चुका है और भी मुख्तलिफ जगहों पर इन्वेस्टमेंट के हवाले से वफद जा चुके हैं। लेकिन अफगानिस्तान वाला मामला एक सेंसिटिव इशू है, सेंसिटिव इशू था। अब अफगानिस्तान जाकर क्या बात करनी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या चाह रही है, सूबाए केपीके की हुकूमत क्या चाह रही है, बेसिकली वो बैरिस्टर सैफ साहब ने जरा क्लियर किया। सुने जरा। अफगानिस्तान में और पाकिस्तान में अमन इंतहाई ज़रूरी है। जो जंग चाहते हैं उनको रोकना और उनके खिलाफ कार्रवाई करना, ये दोनों ममालिक का फ़र्ज़ बनता है। अफगानिस्तान तो इंशाल्लाह हम जाएंगे, हमें कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि अगर मरियम बीबी चीन के दौरे कर सकती हैं, तुर्की के दौरे कर सकती हैं और जापान का दौरा भी उनका चल रहा है, तो मैं ये समझता हूँ हमें भी हक़ है कि हम अफगानिस्तान जाएँ और अपने पड़ोसी के साथ बातचीत करें। गुजारिश है वफाकी हुकूमत से कि वो हर चीज़ को सियासत का इशू ना बनाए, किसी ऐसे इशू पर वहाँ बात नहीं करेंगे। ना हमारा इरादा है कि जो वफाक के दायरे कार में आता हो, मसलन सिक्योरिटी है, बाकी इस तरह के मसाइल हैं, ये हमारा काम ही नहीं है। ना हम सफारतकारी पे बात करेंगे, ये आपका काम है। बात करेंगे तो किस पे करेंगे, ये भी सवाल पैदा होता है। लेकिन यहां तो बैरिस्टर साहब ने कह दिया रोक सको तो रोक लो, लेकिन क्या रोकने की बात आएगी या नहीं आएगी, ये भी एक सवाल रहता है। लेकिन कुछ नहीं रुकना तो ज़िमनी इंतखाबात नहीं रुकने, और ज़िमनी इंतखाबात के लिए कौन सा तरीकाकार आगे बढ़ना चाहिए, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन मिलकर आज तय कर रही थी। और ज़िमनी इंतखाबात के अंदर एक फोकल फ्रंट, एक यूनाइटेड फ्रंट देने के हवाले से कुछ डिसीजंस हुए। उन डिसीजंस के हवाले से जो मेंबरान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन के मौजूद थे, उन्होंने डिसाइड किया है कि हमारे कैंडिडेट्स एक दूसरे के सपोर्ट होंगे। सुने जरा। ज़िमनी इंतखाबात अभी होने जा रहे हैं, हम मिलकर वो ज़िमनी इंतखाबात लड़ेंगे। जहाँ पीपल्स पार्टी का रनर अप कोई कैंडिडेट था, वो उसके हिस्से में आएगा, वो इलेक्शन लड़ेगा और पीएमएलएन उसकी मदद करेगी। और जहाँ पर पीएमएलएन का रनर अप कैंडिडेट है, वो कौमी असम्बली या सूबाई असम्बली है, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसकी मददगार होगी। यूं ये इलेक्शन दो इत्तेहादी जमातें मिलकर लड़ेगी। जहाँ हम रनर अप है हम इलेक्शन लड़ेंगे, जहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रनर अप है वो इलेक्शन लड़ेगी। जहाँ जहाँ हमारा कैंडिडेट होगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमें सपोर्ट करेगी, और जहाँ इनका कैंडिडेट होगा हम उसको सपोर्ट करेंगे।
ایک طرف یہ چل رہا ہے تو دوسری طرف ایک معاملہ جس کے اوپر کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے, کسی قسم کی کوئی پوائنٹ بازی نہیں ہونی چاہیے, لیکن انفارچونیٹلی دونوں اطراف سے ہوئی. کے پی کے گورنمنٹ کی کچھ لوگوں کی طرف سے فوج کے آنے کے اوپر وہ ہو گیا کہ یہ تو وفاق کی ہیلپ نہیں ہے, یہ تو فوج کی ہیلپ ہے, یہ والی بات کہنے لگ گئے, اور دوسری طرف کے پی کے اندر کام نہیں ہوا, اس کے اوپر بھی بیان بازی ہوئی. لیکن سیلاب زدگان کی مدد, سیلاب زدگان کے ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشنز کے اوپر سیاست کسی قسم کی نہیں ہونی چاہیے تھی. ہمارے پختون بھائی, آزاد جموں کشمیر کے بھائی اور گلگت بلتستان کے بھائی اور بہنیں, یہ تمام کے تمام جب سفر کر رہے تھے تو اس ٹائم پر کیا ہو رہا تھا, کیا ہونا چاہیے تھا, وہ ایک طرف رکھا جائے. لیکن کیا ہوا؟ این ڈی ایم اے اور پی ڈی ایم اے چاہے آپس میں سیاسی جماعتیں جو مرضی کہتی رہے, لیکن ادارے مل کر کام کرتے رہے. عطا تارڑ صاحب نے کچھ اس بارے میں روشنی ڈالی ہے, وہ بھی سنیے گا, because I want to start with the floods and then ہم پالیٹکس کی طرف چلیں گے. سنیں ذرا. اربن فلڈنگ ہوئی کلاؤڈ برسٹ کی وجہ سے, اعظم صاحب کی ہدایت پر این ڈی ایم اے مکمل طور پہ فعال رہی. پاک فوج جن کی مختلف یونٹس بٹالین کو موو کیا گیا, مارشل سعید آصم منیر صاحب کی خصوصی ہدایت پر, وہ بھی مکمل طور پہ کوارڈینیشن میں ہیں ود این ڈی ایم اے اینڈ ود دی پی ڈی ایم ایز اینڈ ڈسٹرکٹ گورنمنٹس. تو ایک نیشنل رسپانس ہے. نیشنل ہائی وے الحمدللہ اس وقت کوئی بلاک نہیں ہے, بلکہ اب فیڈرل گورنمنٹ نے پروونشل گورنمنٹ کے پی کے جو سی این ڈبلیو ڈپارٹمنٹ ہے اس کے ساتھ مل کے پروونشل روڈز پہ بھی کام شروع کر دیا ہے. ایک نیشنل ایفرٹ ہے, اس میں ایف ڈبلیو بھی مکمل طور پہ ان آپریشنز کے اندر ساتھ ہے. سو یہ تو اچھی بات ہو گئی کہ ایک طرف این ڈی ایم اے پی ڈی ایم اے اکٹھے چل رہے ہیں, دوسری طرف این ایچ اے اینڈ پی ڈبلیو ڈی ڈپارٹمنٹ اکٹھا, واٹر ورکس اور وہ سارے ڈپارٹمنٹس بھی کام اکٹھے کر رہے ہیں. لیکن جو ایک اور چیز امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس معاملے کے اوپر جو کے پی کے گورنمنٹ اور وفاق کی گورنمنٹ کے مین لوگ یعنی پرائم منسٹر صاحب اور سی ایم صاحب, ان کی طرف سے بھی کوئی ایسی سٹیٹمنٹس نہیں آئی جس کے بعد بندہ کہے کہ دیز ور ناٹ اپروپریٹ سٹیٹمنٹس, نیچے کی طرف سے آتی رہی, وہ نہیں آنی چاہیے تھی. لیکن ذرا سب سے پہلے سیلاب زدگان کی بات کرتے ہیں. ابھی اتنا تو ہم لوگوں کو اندازہ ہو گیا ہے کہ اس ٹائم پر جو اموات کی تعداد ہے وہ سینکڑوں کے اندر پہنچ چکی ہے. ابھی بہت سارے لوگ ہیں, بہت سارے خاندان ہیں جو کہ اس ٹائم پر ہم لوگوں کو معلوم ہے کہ لاپتہ ہیں, اور ایسے سیلاب کے اندر ہوا یہ کرتا ہے کہ ملبے تلے دبنے والے لوگ, پتھروں پہاڑوں تلے اور لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے گمنے والے لوگوں کی تلاش جاری رہتی ہے. بہت سارے ایسے خاندان ہیں جو بکھر کر رہ گئے, ان کا شہرازہ بکھر کر رہ گیا. یہ معلوم ہوا کہ خاندان کے خاندان گھر میں سوتے ہوئے بہ گئے. اس کے اوپر کیا کرنا چاہیے, اور ایک لانگ ٹرم پالیسی ملک کی نہیں ہے, کیوں نہیں ہے, اس کے اوپر بھی اینڈ کے سیگمنٹ میں بھی بات کرنی ہے. کیونکہ اگر پاکستان کے اندر ایک موقع کے اوپر قید سالی والی سچویشن ہو جاتی ہے, پانی کی قلت ہو جاتی ہے, ہمارے ڈیم سوکھے پڑ جاتے ہیں, ہم لوگوں کے لیے پانی کی جو فراہمی ہے وہ ناممکنات میں سے ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. انڈیا دھمکی دیتا ہے کہ پانی بند کر دیا جائے گا, تو ہم لوگوں کو واقعی میں یہ سوچنا پڑتا ہے کہ پانی بند ہو گیا تو پھر کیا ہوگا. تو دوسری طرف اس مانسون سیزن کے اندر اتنا وافر مقدار کے اندر پانی آتا ہے کہ اگر اسے بچا لیا جائے تو پاکستان کی جو وہ زمین جو ابھی کاشت کے قابل نہیں ہے, جس کو بنجر زمین کہا جاتا ہے, اس کو بھی ہم سبز و شاداب بنا سکتے ہیں. لیکن لانگ ٹرم پالیسیز آر دی اونلی سولوشن ٹورڈز اٹ. لیکن لانگ ٹرم پالیسیز نہیں, ہم لوگ نی جرک ریاکشنز دیتے ہیں, ہماری پالیسیز ریاکٹیو ہوتی ہیں, اور ہم سیاست کھیلتے رہتے ہیں. ہم یہ سوچتے رہتے ہیں کہ ہمارے لیڈران سب سے اولین ترجیح ہے, لیکن جن لیڈران کو برسر اقتدار بٹھایا جائے, خواہ وہ کے پی کے اندر ہو, وفاق کے اندر ہو, پنجاب کے اندر ہو, سندھ کے اندر ہو یا بلوچستان کے اندر ہو, ان عوام کو کون پوچھے گا؟ کیا لاکھوں روپے کے چیک پکڑا دینا آخر میں لوگوں کی جانے کے بعد, خاندان بکھر جانے کے بعد, بچے یتیم ہو جانے کے بعد, خواتین بیوہ ہو جانے کے بعد, جو آدمی ہے اپنی فیملی لوز کر دیں, اس کے بعد لاکھوں روپے کے چیک کسی قسم کا مداوا ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے؟ سوال ہے یہ اور جواب ہے نہیں. کوئی بھی اماؤنٹ آف منی, کوئی بھی اماؤنٹ پیسے کی کسی بھی طریقے سے گھر والوں کو واپس نہیں لا سکتی ہے. صرف ایک ہی طریقہ کار ہو سکتا ہے, اور وہ ہے لانگ ٹرم پلاننگ.